ये हफ्तावार बाइबल का दरसी वाज प्लेनफील्ड क्रिश्चियन साइंस चर्च इंडिपेंडेंट की जानब से है, जो न्यू जर्सी अमेरिका में वाक़ है। मज़ीद मालूमात के लिए आप हमारी वेबसाइट मुलाहिज़ा करें www.plainfieldcs.com। ये सबक 26 अप्रैल 2026 बरोज़ इतवार हफ्ता के इख्तिताम पर आपके मुतालिया के गर्ज से तैयार किया गया है। मज़मून: मौत के बाद इम्तिहान। सुनहरी मतन ज़बूर: पर मैं तो सदाकत में तेरा दीदार हासिल करूंगा, मैं जब जागूंगा तो तेरी शबहत से सैर होऊंगा। जवाबी मुतालिया। इफ्सियों: बस मैं जो खुदावंद में कैदी हूँ तुमसे इल्तमास करता हूँ कि जिस बुलावे से तुम बुलाए गए थे उसके लायक चाल चलो, यानी कमाल फरौतनी और हिल्म के साथ तहम्मुल करके मोहब्बत से एक दूसरे की बर्दाश्त करो, और इसी कोशिश में रहो कि रूह की यगानगी सुलह के बंध से बंधी रहे, जब तक हम सब के सब खुदा के बेटे के ईमान और उसकी पहचान में एक ना हो जाएं और कामिल इंसान ना बने, यानी मसीह के पूरे कद के अंदाज़ा तक ना पहुंच जाएं कि तुम अपने अगले चाल चलन की पुरानी इंसानियत को उतार डालो जो फ़रेब की शहवतों के सबब से खराब होती जाती है, और अपनी अक्ल की रूहानी हालत में नए बनते जाओ, और नई इंसानियत को पहनो जो खुदा के मुताबिक सच्चाई की रास्तबाजी और पाकीज़गी में पैदा की गई है। इसलिए वो फरमाता है, ऐ सोने वाले जाग और मुर्दों में से जी उठ, तो मसीह का नूर तुझ पर चमकेगा। दरसी वाज बाइबल में से ज़बूर: खुदावंद से मोहब्बत रखो, ऐ उसके सब मुकद्दसों, खुदावंद ईमानदारों को सलामत रखता है और मगरूरों को खूब ही बदला देता है। यूहन्ना: यीशु ने कहा, यूहन्ना: मैं इसलिए आया कि वो जिंदगी पाएं और कसरत से पाएं। मेरी भेड़ें मेरी आवाज़ सुनती हैं और मैं उन्हें जानता हूँ, और वो मेरे पीछे पीछे चलती हैं, और मैं उन्हें हमेशा की जिंदगी बख्शता हूँ, और वो अबद तक कभी हलाक ना होंगी, और कोई उन्हें मेरे हाथ से छीन ना लेगा। मेरा बाप जिसने मुझे वो दी हैं सबसे बड़ा है, और कोई उन्हें बाप के हाथ से छीन नहीं सकता। यूहन्ना: मरियम और उसकी बहन मार्था के गांव बैतनिय्याह का लाजर नामी एक आदमी बीमार था। बस उसकी बहनों ने उसे ये कहला भेजा कि ए खुदावंद, देख, जिसे तू अजीज रखता है वो बीमार है। यीशु ने सुनकर कहा, ये मौत की बीमारी नहीं बल्कि खुदा के जलाल के लिए है, ताकि उसके वसीला से खुदा के बेटे का जलाल जाहिर हो। बस जब उसने सुना कि वो बीमार है तो जिस जगह था वहीं 2 दिन और रहा। फिर उसके बाद शागिर्दों से कहा, आओ फिर यहूदिया को चलें। हमारा दोस्त लाजर सो गया है और मैं उसे जगाने जाता हूँ। बस शागिर्दों ने उससे कहा, ऐ खुदावंद, अगर सो गया है तो बच जाएगा। यीशु ने तो उसकी मौत की बाबत कहा था, मगर वो समझे कि आराम की नींद की बाबत कहा। तब यीशु ने उनसे साफ कह दिया कि लाजर मर गया, और मैं तुम्हारे सवाब से खुश हूँ कि वहां न था, ताकि तुम ईमान लाओ। लेकिन आओ हम उसके पास चलें। बस मार्था यीशु के आने की खबर सुनकर उससे मिलने को गई, लेकिन मरियम घर में बैठी रही। मार्था ने यीशु से कहा, ऐ खुदावंद, अगर तू यहाँ होता तो मेरा भाई ना मरता, और अब भी मैं जानती हूँ कि जो कुछ तू खुदा से मांगेगा वो तुझे देगा। यीशु ने उससे कहा, तेरा भाई जी उठेगा। मार्था ने उससे कहा, मैं जानती हूँ कि क़यामत के दिन आखिरी दिन वो जी उठेगा। यीशु ने उससे कहा, क़यामत और जिंदगी तो मैं हूँ। जो मुझ पर ईमान लाता है गो वो मर भी जाए तो भी जिंदा रहता है, और जो कोई जिंदा है और मुझ पर ईमान लाता है
وہ अबद तक कभी ना मरेगा। क्या तू इस पर ईमान रखती है? यीशु फिर अपने दिल में नहायत रंजीदा होकर कब्र पर आया। वो एक गार था और उस पर पत्थर धरा था। यीशु ने कहा, पत्थर को हटाओ। उस मरे हुए शख्स की बहन मार्था ने उससे कहा, ऐ खुदावंद, उसमें से तो अब बदबू आती है, क्योंकि उसे 4 दिन हो गए। यीशु ने उससे कहा, मैंने तुझसे कहा ना था कि अगर तू ईमान लाएगी तो खुदा का जलाल देखेगी। बस उन्होंने उस पत्थर को हटा दिया। फिर यीशु ने आंखें उठाकर कहा, ऐ बाप, मैं तेरा शुक्र करता हूँ कि तूने मेरी सुन ली, और मुझे तो मालूम था कि तू हमेशा मेरी सुनता है। मगर इन लोगों के बायस जो आसपास खड़े हैं मैंने कहा, ताकि वो ईमान लाएं कि तू ही ने मुझे भेजा है। और ये कहकर उसने बुलंद आवाज से पुकारा कि ऐ लाजर, निकल आ। जो मर गया था कफन से हाथ पांव बंधे हुए निकल आया, और उसका चेहरा रुमाल से लिपटा हुआ था। यीशु ने उनसे कहा, इसे खोलकर जाने दो। यूहन्ना। यीशु ने ये बातें कहीं और अपनी आंखें आसमान की तरफ उठाकर कहा, ऐ बाप, वो घड़ी आ पहुंची, अपने बेटे का जलाल जाहिर कर, ताकि बेटा तेरा जलाल जाहिर करे। चुनाचे तूने उसे हर बशर पर इख्तियार दिया है, ताकि जिन्हें तूने उसे बख्शा है उन सबको हमेशा की जिंदगी दे। और हमेशा की जिंदगी ये है कि वो तुझ खुदाए वाहिद और बरहक को और यीशु मसीह को जिसे तूने भेजा है जाने। यूहन्ना। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो मेरा कलाम सुनता है और मेरे भेजने वाले का यकीन करता है, हमेशा की जिंदगी उसकी है, और उस पर सजा का हुक्म नहीं होता, बल्कि वो मौत से निकलकर जिंदगी में दाखिल हो गया है। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो वक्त आता है, बल्कि अभी है, कि मुर्दे खुदा के बेटे की आवाज सुनेंगे, और जो सुनेंगे वो जिएंगे। रोमियो। अब वो घड़ी आ पहुंची है कि तुम नींद से जागो, क्योंकि जिस वक्त ईमान लाए थे उस वक्त की निस्बत अब हमारी निजात नजदीक है। करंथियों। सबसे पिछला दुश्मन जो नेस्त किया जाएगा वो मौत है। देखो, मैं तुमसे भेद की बात कहता हूँ, हम सब तो नहीं सोएंगे, मगर सब बदल जाएंगे, और ये एक दम में, एक पल में पिछला नरसिंगा फूंकते ही होगा। क्योंकि नरसिंगा फूंका जाएगा और मुर्दे गैर फानी हालत में उठेंगे, और हम बदल जाएंगे। क्योंकि जरूर है कि ये फानी जिस्म बका का जामा पहने, और मरने वाला जिस्म हयात अब्दी का जामा पहने। और जब ये फानी जिस्म बका का जामा पहन चुकेगा और ये मरने वाला जिस्म हयात अब्दी का जामा पहन चुकेगा, तो वो कौल पूरा होगा जो लिखा है कि मौत फतह का लुक़मा हो गई। पतरस। हमारे खुदावंद यीशु मसीह के खुदा और बाप की हम्द हो, जिसने यीशु मसीह के मुर्दों में से जी उठने के बायस अपनी बड़ी रहमत से हमें जिंदा उम्मीद के लिए नए सिरे से पैदा किया, ताकि एक गैर फानी और बेदाग और लाजवाल मिरास को हासिल करें। अब मैं मेरी बेकर एडी की तहरीर करदा क्रिश्चियन साइंस की दरसी किताब साइंस और सेहत आयात की कुंजी के साथ में से ली गई तहरीरें पढ़ूंगा। साइंस और सेहत। जिंदगी अब्दी है, हमें उसकी तलाश करनी चाहिए और इससे इजहार का आगाज करना चाहिए। जिंदगी और अच्छाई लाफानी है, तो आइए हम वजूदियत से मुतल्लिक हमारे ख्यालात को उम्र और खौफ की बजाय मोहब्बत, ताजगी और तवातर के साथ तश्कील दें। यीशु ने लाजर के बारे में कहा, हमारा दोस्त लाजर सो गया है और मैं उसे जगाने जाता हूँ। यीशु ने लाजर को इस फहम के साथ बहाल किया कि लाजर कभी मरा नहीं था, ना कि इस बात को तस्लीम करते हुए कि उसका बदन मर गया था और वो फिर जिंदा हो गया। अगर यीशु ये मानता कि लाजर अपने बदन में जीता था या मर गया, तो हमारा मालिक ईमान के बिल्कुल उसी मुकाम पर खड़ा होता जहां वो लोग थे जिन्होंने लाजर को दफनाया था, और वो उसे बाजियाफ्त ना कर पाता।
موت خواب کا ایک مرحلہ ہے کیونکہ وجود مادی ہو سکتا ہے۔ ہستی کی ہم آہنگی میں کوئی چیز مداخلت نہیں کر سکتی اور نہ ہی سائنس میں انسان کی وجودیت کو ختم کر سکتی ہے۔ انسان ویسا ہی رہتا ہے جیسا وہ ہڈی ٹوٹنے یا سر قلم ہونے سے پہلے تھا۔ اگر انسان نے کبھی موت پر فتح مند نہیں ہونا تو کلام یہ کیوں کہتا ہے کہ سب سے پچھلا دشمن جو نیست کیا جائے گا وہ موت ہے۔ یہاں اور آخرت میں موت کے خواب کی قیادت عقل کرتی ہے۔ اپنے خود کے مادی ظہور سے سوچ میں مردہ ہوں جنم لے گی تاکہ سچائی کے اس گونجدار لفظ کو پکڑ سکے۔ کوئی موت، بے عملی، بیماری والا عمل رد عمل اور نہ ہی شدید رد عمل ہے۔ زندگی حقیقی ہے اور موت بھرم ہے۔ یسوع کی راہ میں روح کے حقائق کا ایک اظہار مادی فہم کے تاریک ادراک میں ہم آہنگی اور لافانیت کو حل کرتا ہے۔ اس مقتدر لمحے میں انسان کی ترجیح اپنے مالک کے ان الفاظ کو ثابت کرنا ہے، اگر کوئی شخص میرے کلام پر عمل کرے گا تو ابد تک کبھی موت کو نہ دیکھے گا۔ جھوٹے بھروسوں اور مادی ثبوتوں کے خیالات کو ختم کرنے کے لیے تاکہ شخصی روحانی حقائق سامنے آئیں، یہ ایک بہت بڑا حصول ہے جس کی بدولت ہم غلط کو تلف کریں گے اور سچائی کو جگہ فراہم کریں گے۔ یوں ہم سچائی کی وہ ہیکل یا بدن تعمیر کرتے ہیں جس کا معمار اور بنانے والا خدا ہے۔ یسوع کی موت کے بعد اس کی نہ بدلنے والی جسمانی حالت نے تمام تر مادی حالتوں پر سربلندی پائی اور اس سربلندی نے اس کے آسمان پر اٹھائے جانے کو واضح کیا اور بغیر غلطی کے قبر سے آگے ایک امتحانی اور ترقی یافتہ حالت کو ظاہر کیا۔ اسے ثابت کرنا تھا کہ مسیح مادی حالات کے تابع نہیں ہے بلکہ انسانی غضب کی پہنچ سے بالاتر ہے اور سچائی، زندگی اور محبت کے ذریعے گناہ، بیماری، موت اور قبر پر فتح حاصل کرنے کے قابل ہے۔ ہمیں یہ کہنے کا کوئی حق نہیں ہے کہ زندگی اب مادے پر منحصر ہے، مگر موت کے بعد یہ اس پر انحصار نہیں کرے گی۔ یہاں ہم زندگی کی سائنس سے لا علمی میں اپنی زندگی نہیں گزار سکتے اور قبر کے بعد اس لا علمی کے لیے اجر کی توقع نہیں کر سکتے۔ لا علمی کے اجر کے طور پر موت ہمیں ہم آہنگ اور لافانی نہیں بنائے گی۔ اگر یہاں ہم کرسچن سائنس پر توجہ نہیں دیتے جو کہ روحانی اور ابدی ہے تو ہم اس کے بعد روحانی زندگی کے لیے بھی تیار نہیں ہوں گے۔ اگر انسانی ہستی کا اصول، قانون اور اظہار کم سے کم بھی اس سے قبل سمجھے نہیں جاتے جب موت کی اصطلاح بشر پر قابو پاتی ہے تو وہ اس ایک واقعے کی بنیاد پر وجودیت کے درجے میں روحانی طور پر زیادہ بلند نہیں ہوں گے، بلکہ وہ ایسے ہی مادی رہیں گے جیسے وہ اس تبدیلی سے پہلے تھے، جو ابھی بھی زندگی کے روحانی فہم کی بجائے مادی کے وسیلہ اور خود غرضی اور کمتر مقاصد کے ذریعے خوشی تلاش کریں گے۔ اگر تبدیلی جسے موت کہا جاتا ہے گناہ، بیماری اور موت کے یقین کو تباہ کر دیتی ہے تو اس شکست کے موقع پر خوشی فتح مند ہوتی ہے اور ہمیشہ کے لیے مستقل ہو جاتی ہے، لیکن ایسا ہوتا نہیں۔ کاملیت صرف کاملیت سے ہی حاصل ہوتی ہے۔ وہ جو ناراست ہیں تب تک ناراست ہی رہیں گے جب تک الہی سائنس میں مسیح یعنی سچائی تمام تر گناہ اور جہالت کو تلف نہیں کرتا۔ گناہ اور غلطی جو ہمیں موت کے دہانے پر لا کھڑا کرتے ہیں اس لمحے رکتے نہیں بلکہ ان غلطیوں کی موت تک مستقل رہتے ہیں۔ عالمگیر نجات ترقی اور امتحان پر مرکوز ہے اور ان کے بغیر غیر ممکن الحصول ہے۔ ترقی تجربے سے پیدا ہوتی ہے، یہ فانی انسان کی پختگی ہے جس کے وسیلہ لافانی کی خاطر فانی بشر کو چھوڑ دیا جاتا ہے، خواہ یہاں یا اس کے بعد۔ تکالیف یا سائنس کو زندگی اور عقل کے حوالے سے تمام تر فریب نظری کو ختم کر دینا چاہیے اور مادی فہم اور خودی کو اثر نو پیدا کرنا چاہیے۔ انسانیت کو اس کے اعمال کے ساتھ منسوخ کر دینا چاہیے۔ کوئی بھی نفس پرستی یا گناہ آلود چیز لافانی نہیں ہے۔ یہ مادے کی موت نہیں
بلکہ جھوٹے مادی فہم اور گناہ کی موت ہی ہے جسے انسان اور زندگی ہم آہنگ، حقیقی اور ابدی ظاہر کرتے ہیں۔ جب ہستی کو سمجھ لیا جاتا ہے تو زندگی کو نہ مادی نہ محدود مانا جاتا ہے، بلکہ اسے خدا یعنی عالمگیر اچھائی کی مانند لامحدود سمجھا جاتا ہے، اور یہ ایمان نیست ہو جائے گا کہ زندگی یا عقل کبھی محدود شکل میں یا اچھائی بدی کی شکل میں تھی۔ پھر یہ سمجھ لیا جائے گا کہ روح کبھی مادے میں داخل نہیں ہوئی اور اسی لیے کبھی مادے سے پروان نہیں چڑھتی۔ جب روحانی ہستی میں اور خدا کے ادراک میں ترقی کی جاتی ہے تو انسان مزید مادے کے ساتھ شراکت نہیں کر سکتا اور نہ ہی وہ اس میں لوٹ کے جا سکتا ہے، بالکل ویسے ہی جیسے ایک درخت واپس اپنے بیج میں نہیں جا سکتا۔ نہ ہی انسان جسمانی دکھائی دے گا، بلکہ وہ ایک انفرادی شعور ہوگا جو بطور خیال نہ کہ مادہ الہی روح کی خصوصیت رکھتا ہے۔ وجودیت کی یہ حالت سائنسی ہے اور برقرار ہے، یعنی ایسی کاملیت جو محض ان لوگوں کے لیے قابل فہم ہے جنہیں الہی سائنس میں مسیح کی حتمی سمجھ ہے۔ موت وجودیت کی اس حالت کو کبھی تیز نہیں کر سکتی، کیونکہ لافانیت کے ظاہر ہونے سے قبل موت پر فتح مند ہونا چاہیے، نہ کہ اس کے سپرد ہونا چاہیے۔ نفسی دور کے دوران قطعی کرسچن سائنس کو اس تبدیلی سے پہلے حاصل نہیں کیا جا سکتا جسے موت کا نام دیا گیا ہے، کیونکہ جسے ہم سمجھ نہیں پاتے اسے ظاہر کرنے کی طاقت ہم میں نہیں ہے، مگر انسانی خودی کو انجیلی تبلیغ ملنی چاہیے۔ آج خدا ہم سے اس کام کو قبول کرنے کا اور جلدی سے عملی طور پر مادی کو ترک کرنے اور روحانی پر عمل کرنے کا مطالبہ کرتا ہے، جس سے بیرونی اور اصلی کا تعین ہوتا ہے۔ پس ترقی ساری غلطی کو تباہ کرے گی اور لافانیت کو روشنی میں لائے گی۔ اب میں میری بیکر ایڈی کی جانب سے چرچ مینول میں دیے گئے روزانہ کے 3 فرائض پڑھوں گا۔ روزمرہ کی دعا۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ ہر روز یہ دعا کرے: تیری بادشاہی آئے، الہی حق، زندگی اور محبت کی سلطنت مجھ میں قائم ہو اور سب گناہ مجھ سے خارج ہو جائیں، اور تیرا کلام سب انسانوں کی محبت کو وافر کرے اور ان پر حکومت کرے۔ مقاصد اور اعمال کا ایک اصول۔ نہ کوئی مخالفت، نہ ہی کوئی محض ذاتی وابستگی مادری چرچ کے کسی رکن کے مقاصد یا اعمال پر اثر انداز ہونے چاہیے۔ سائنس میں صرف الہی محبت حکومت کرتی ہے، اور ایک مسیحی سائنسدان گناہ کو رد کرنے سے حقیقی بھائی چارے، خیرات پسندی اور معافی سے محبت کی شیریں آسائشوں کی عکاسی کرتا ہے۔ اس چرچ کے تمام اراکین کو سب گناہوں سے، غلط قسم کی پیشن گوئیوں، منصفیوں، مذمتوں، اصلاحوں، غلط تاثرات کو لینے اور غلط متاثر ہونے سے آزاد رہنے کے لیے روزانہ خیال رکھنا چاہیے اور دعا کرنی چاہیے۔ فرض کے لیے چوکسی۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ وہ ہر روز جارحانہ ذہنی آرا کے خلاف خود کو تیار رکھے اور خدا اور اپنے قائد اور انسانوں کے لیے اپنے فرائض کو نہ کبھی بھولے اور نہ کبھی نظر انداز کرے۔ اس کے کاموں کے باعث اس کا انصاف ہوگا، وہ بے قصور یا قصوروار ہوگا۔